औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज बल्कि इस वक्त मैं वीडियो क्यों अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि चारसद्दा के इलाके मंदनी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पे मुबैना तौर पर 1 बजे के करीब एक शख्स को गिरफ्तार किया गया और फिर लोगों ने एहतजाज भी किया और उन पर मुबैना तौर पर इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने कुरान मजीद की बेहरमती की, कुरान मजीद को जलाया, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिका। और इसके बाद अवाम ने मुश्तल हुए और उन्होंने मुख्तलिफ तानों को, चौकियों को आग लगाए हैं। इस वक्त इस सूरत हाल क्या है और ये वाक़ा किस तरह पेश आया, उसके बाद पुलिस ने किस तरह रिस्पॉन्ड किया, हुकूमत का क्या रोल बनता था, उलमा का क्या रोल बन सकता है और साथ में हमारे अवाम का क्या रोल बनता था। पुलिस के मुताबिक उन्होंने मुबैना शख्स को गिरफ्तार किया है और उसके बाद उसको थाने लेके आया जाता है, लेकिन अवाम थाने के बाहर, मंदनी पुलिस स्टेशन के बाहर जमा होते हैं और मुतालबा करते हैं कि उनको इनके हवाले किया जाए, मुलजिम को हमारे हवाले किया जाए, जो कानूनी और आईनी लिहाज से नहीं हो सकता। इसके बाद अवाम जब उनको हवाला नहीं किया जाता तो अवाम जो है ना मुश्तैल हो जाती है और वो वहाँ पे गाड़ियों को आग लगा देते हैं ज़राए के मुताबिक, क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से नहीं देखा। और साथ में पुलिस चौकी को भी, अभी जो वीडियोज़ आई है उसके मुताबिक पुलिस चौकी को भी आग लगा दी गई है, ये स्टेशन जो है। बल्कि सिर्फ उसको नहीं, अब ये एहतजाज पूरी जो तहसील है उसमें फैल चुकी है और इस वक्त तकरीबन इतलात मतलब 4 चौकिया पुलिस स्टेशन को आग लगा दी गई है। और इतलात ये भी है कि इस वक्त आर्मी की जवान भी पहुंच चुके हैं हालात को कंट्रोल करने के लिए। अब इस केस में हम 3-4 चीजें कवर करेंगे। उलमा का किरदार, पब्लिक, हुकूमत, पुलिस और इसके बाद कानूनी तकाज़े क्या है, कानूनी नुक्ता नज़र क्या है और क्या हम हर दफ़ा ऐसे ही करेंगे। क्योंकि अगर हमने देखा है तो उसमें पुलिस इस वक्त का जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, पुलिस की तरफ जानिब से कम्युनिकेशन गैप नजर आ गया है। अब तक चारसद्दा पुलिस के ऑफिशियल की जो पेज है उससे 10 घंटे गुजरने के बाद भी अब तक एक पोस्ट नहीं किया गया, अवाम को अपडेट नहीं किया गया कि सूरत हाल क्या है। मतलब पुलिस की जानब से ये नहीं किया गया ऑफिशियली कि उन्होंने गिरफ्तार किया है, ये जराए बता रहे हैं। जब कम्युनिकेशन गैप होंगे, मिसअंडरस्टैंडिंग होगी तो ये चीज सामने आएगी। इसके साथ हुकूमत के जो ऑफिशियल इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से भी कोई इतलात सामने नहीं आई। मुशीर इतलात है या जो वजीर इतलात है उनकी तरफ से भी कोई इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की गई। साथ में इवन हमारा जो लॉ मिनिस्टर है वो चारसद्दा से हैं, उनकी तरफ से भी या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इस वक्त किसी किस्म की इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की गई। जहां तक मैंने इनकी ऑफिशियल पेजेस चेक किए हैं फेसबुक के ऊपर, जो ब्लू टेक वाले हैं मोस्टली, तो पुलिस और हुकूमत की जानिब से तो अब तक कोई इतलात सामने नजर नहीं आई और ये हमने नहीं देखी। तो ये कम्युनिकेशन गैप हुकूमत की बिहाफ पे भी बनते हैं और ताकि अवाम को बावर किया जाता कि इस तरह वाकया हुए और हमने गिरफ्तार किया है। अब इस चीज को हम इस तरह लेके जाएंगे जिस तरह के लास्ट टाइम अगर हमने देखा था कि जो पलांग में वाकया पेश आया था तो उसमें उस वक्त के जो डीपीओ साहब थे, मुशर्रफ साहब, उन्होंने खुद आके इस मसले को सॉर्ट आउट किया था। अब पुलिस अवाम का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी काफी हद तक ठीक है कि इस तरह हमेशा ये अभी भी कहा जा रहा है कि जो जिस शख्स ने किया वो जहनी मरीज है और मोस्ट ऑफ द टाइम इसी तरह कहा जाता है कि जहनी मरीज ने इस तरह काम किया है। अब सवाल ये बनता है, अवाम ये पूछते हैं कि हर दफा क्यों इस तरह होता है कि हर दफा कहा जाता है कि जहनी मरीज है। लास्ट टाइम जो चारसद्दा पलांग में हुआ था वो भी जहनी मरीज था, उसकी भी फॉलो जो अपडेट्स थे वो शेयर नहीं की गई। तो अवाम का भी एक सवाल बनता है। अब ये तो साबित होगा अदालत में, केस अदालत में जाएगा कि वो ज़हनी मरीज है कि नहीं है, वो अलग बात है। तीसरा पॉइंट, उलमा क्या किरदार। उलमा को भी चाहिए बल्कि चाहिए कि वो अवाम को तहम्मुल से काम लेने का कहे, मशवरा दे। सरकारी अमला को, अवामी अमला को नुकसान पहुंचाना हर किस ठीक काम नहीं है और हम इसकी बिल्कुल उसके साथ नहीं जा सकते। एक पॉइंट में क्लियर करना चाहता हूं कि कुरान हमारी आखिरी किताब है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारी आखिरी नबी है उस पर नाजिल होने वाली आखिरी आसमानी किताब है और उस पर हमारा वैसा ही ईमान है जैसा एक कामिल और सही मुसलमान का होता है। इसकी अगर कोई बेहुरमती करता है, गुस्ताई करता है तो हमारी एहसासात को वैसी ठेस पहुंचता है जिस तरह एक नॉर्मल मुसलमान के लिए और एक सही मुसलमान की जज्बात को पहुंचते हैं। अब सवाल ये तो है कि अगर इस तरह के वाक़े होते हैं तो उसकी कानूनी नुक्ता नज़र क्या है।
پاکستان قانون کے سیکشن یعنی پاکستان پینل کوڈ کی سیکشن 295B کہتا ہے کہ اگر کوئی بھی کسی بھی طریقے سے انلافلی اور ولنگلی اگر قرآن مجید کی بے حرمتی کرتا ہے تو اس کی سزا لائف امپریزمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اب وہ ایک پروسیجر ہوتا ہے، اگر کوئی اس طرح کرتا ہے تو اس کے خلاف FIR کاٹی جاتی ہے، پھر اس کے عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، پھر اس کے خلاف چالان جمع کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پورا ایک پروسیس ہوتا ہے، ان کو وکیل کا حق دیا جاتا ہے. اور جو ہماری قانون اجازت دیتا ہے، اور ہمارا جو قانون ہے وہ آئین کی تناظر میں بنا ہوتا ہے، اور قانون جو بناتا آئین جو بناتا ہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے لوگ بناتے ہیں، جس میں ہمارے پارلیمنٹری سیاسی لوگ بھی ہیں، مذہبی لوگ بھی ہیں، اور ہمارا آئین جو بنا ہے یہ بھٹو صاحب کے دور میں بنا تھا، اور اس وقت کا جو مفتی محمود صاحب جیسے بڑے ہمارے عالمی بزرگ اس میں بھی شامل تھے. اب سوال یہ بنتا ہے کہ کیا ہر دفعہ اس طرح ہوگا اور عوام ریئیکٹ کریں گے، حکومت سائڈ پہ رہے گی، عوام مشتعل ہوں گے؟ سوال یہ بھی بنتا ہے کہ کیا ہم کسی کو اس طرح ڈائریکٹلی قتل کر سکتے ہیں، مار سکتے ہیں، ان کے گھر کو جلا سکتے ہیں؟ نہیں. لاسٹ ٹائم ہم نے ایک واقعہ پنجاب میں رپورٹ ہوا تھا کہ ایک بینک مینیجر کو قتل کیا جاتا ہے نیشنل بینک کا، اور اپنا سیکیورٹی گارڈ کے ہاتھوں قتل ہوتا ہے. اس کے بعد جب وہ نکلتا ہے تو اس الزام لگاتا ہے کہ گستاخ رسول تھا اور اس طرح قادیانی تھا، اور اس کے بعد جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو وہ اس طرح ثابت نہیں ہوتا، تو اس نے اپنی ذاتی مفاد کے لیے کیا تھا. تو اس طرح کی کسی بھی رپورٹ ہوتی ہے. تو یہ جو تفتیش، انکوائری اور انویسٹیگیشن کی بات ہوتی ہے تو اس لیے ہوتی ہے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. تو ریاست کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ ملزم جو گرفتار ہوتے ہیں اس پہ جو الزام ہوتا ہے وہ یا تو اس پہ ثابت ہوگا یا پھر وہ بری ہوگا. تو یہ عوام کا کام بھی ہوتا ہے کہ وہ اس چیز میں مشتعل ہونے میں پہل نہ کرے، اور یہ ہماری قانونی تقاضے بنتے ہیں. اسلام میں بھی ایون گواہ جو ہے نا لانا ضروری ہے، اور ہر چیز میں اپنے گواہ پیش کرنا ہوتا ہے. تو اس طرح ہماری سوسائٹیز کا اس طرح بڑھنا انتہائی خطرناک ہے. اور یقین سمجھے کہ ہر چیز کا اپنے ایک پہلو ہوتا ہے. اب یہ دیکھ لے کہ اس وقت 4 پولیس اسٹیشنز کو جلانے کی اطلاعات ہے، اس میں کتنے لوگ سفر ہوں گے. اور اب سوچ لے کہ اگر کسی تانے پولیس اسٹیشن چوکی کو آگ لگا دی گئی ہے تو اس میں بھی قرآن مجید موجود ہوتے، اس میں سورہ یاسین موجود ہی، باقی جو ہمارے مذہبی لٹریچر ہے وہ شاید پڑھا ہوتا، تو کیا وہ بھی بلیسفیمی کے تحت نہیں آتا؟ سوال یہ بنتا ہے. ہمیں سوچنا ہوگا اور ہمیں سوچ سمجھ سے کام لینا ہوگا. بعض اوقات ہم جذبات سے کام لیتے ہیں. یقیناً جذبات اسلام سے، مذہب سے، قرآن سے، اپنے حضور اور نبی سے ہمارے جو جذبات جڑے ہوئے ہیں وہ کہیں بھی کسی بھی طریقے سے کاٹنے کی کوشش غلط ہے، اور نہ ہم سوچ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے لیے ہماری نبی ہم سے بھی بڑھ کے، اپنے والدین سے بھی بڑھ کے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے. لیکن کیا بغیر گواہ، بغیر شہادت، بغیر ثبوت کے ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں؟ بعض اوقات ہمارے کچھ اندر کے لوگ بھی، شرپسند عناصر بھی واقعی اور واقعات کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ ہمیں قانونی تقاضوں کو دیکھنا چاہیے اور اس کے مطابق چلنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اسی طرح خود سے جج بن کے فیصلے کریں گے تو پھر ریاست کا کردار کیا ہوگا اور ریاستی ریٹ کیا ہوگا. ابھی تک جو مجھے سامنے نظر آیا، حکومت اس واقعے میں اور اس طرح کے اور واقعات میں بھی مکمل طور پر فیل ہو چکے ہیں. نہ کوئی اپڈیٹ شیئر کیا گیا، نہ کوئی انفارمیشن شیئر کی گئی، نہ عوام کو باخبر کیا گیا کہ اس وقت کیا ہو گیا ہے، ہم نے کیا کیا ہے اور ہم آئندہ کیا کریں گے. تو جب حکومت کی بہاف پہ، پولیس کی بہاف پہ، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی بہاف پہ غلطیاں ہوں گی تو پھر اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں. تو میرے عوام سے بھی درخواست ہے کہ پرامن رہیں. میری حکومت سے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے اور پولیس سے درخواست ہے کہ حالات کو جلد سے جلد کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں اور اس واقعے کے شفاف طریقے سے
انویسٹیگیشن کی جائے. اس میں ملوث بندہ اگر اس پہ جرم ثابت ہوتا ہے تو اس کو قانونی تقاضوں کے مطابق اس کا جو جرم بندہ ہے قانونی پاکستان کے تحت اس کو سزا دی جائے. عوام سے ایک دفعہ پھر درخواست ہے کہ پرامن رہیں اور اس واقعے کے بعد اب تک جو ہو چکا ہے اس پہ حکومت کو نظر ثانی کرنی چاہیے اور اس حوالے سے بھی جتنی بھی قانون تقاضے ہیں وہ پوری کی جائیں. شکریہ.